नमस्कार, आदाब। पाकिस्तान रिपोर्टर की पूरी टीम की तरफ से नए साल 2021 की मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात के साथ नए शुमारे में आप तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में पाकिस्तान के सियासी और समाजी हलकों की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तफ्तीशी रिपोर्ट्स के अलावा मुख्तलिफ शोबों की अहम तरीन खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। बेनजीर भुट्टो की बरसी पर पीडीएम ने फिर दी फौजी तानाशाही को सियासी यलगार। कराची में मर्दमशुमारी में धांधलियों पर एमक्यूएम हुकूमती इत्तेहाद से अलग होने को तैयार। और पाकिस्तान में बेकाबू महंगाई और बेरोजगारी को लेकर सिविल सोसाइटी में गुस्से का गुबार। सबसे पहले बात पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली इमरान खान की तानाशाही हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन पार्टियों के इत्तेहाद पीडीएम की सियासी तहरीक। पाकिस्तान में इमरान खान हुकूमत का तख्ता पलट करके हकीकी जमहूरी निज़ाम की बहाली के लिए तहरीक चला रहे पीडीएम में फूट डालने की लगातार साजिशें हो रही हैं। ताहम इस बार पाकिस्तान की पहली खातून साबिका वजीर आजम बेनजीर भुट्टो की बरसी पर पीडीएम में शामिल अपोजिशन पार्टियों ने लरकाना में मुश्तरका तौर पर रैली करके हुकूमती साजिशों पर पानी फेर दिया। ये नजारा है पाकिस्तान के सिंध सूबे के लरकाना शहर का। पाकिस्तान में जमहूरियत को मुस्तहकम करने के लिए शहादत देने वाली पहली साबिका खातून वजीर आजम बेनजीर भुट्टो की बरसी पर घड़ी खुदा बख्श में जमहूरियत पसंद लीडरान और सियासी कारकुनों के उमड़े जम गफीर का। काबिल गौर बात ये रही कि इस मर्तबा मरहूमा बेनजीर भुट्टो की 27 दिसंबर को 13वीं बरसी के मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो की दावत पर पीएमएल नवाज की वाइस प्रेसिडेंट मरियम नवाज ही नहीं बल्कि पीडीएम में शामिल तमाम अपोजिशन जमातों के नुमाइंदे गढ़ी खुदा बख्श पहुंचे और उन्होंने पाकिस्तान में जमहूरी निजाम की मजबूती के लिए शहादत देने वाले जुल्फिकार अली भुट्टो के खानदान के मजार के साए में मुनक्किदा रैली में फौजी तानाशाहों की कठपुतली इमरान खान की हुकूमत को यलगार दी। इंशाअल्लाह पीडीएम के अंदर फूट डलवाने का तुम्हारा ख्वाब कभी पूरा नहीं होगा। ये ख्वाब तुम दिल में लिए इंशाअल्लाह ताला हुकूमत से रुखसत हो जाओगे। कान खोल कर सुन लो, तुम्हारी जंग पीडीएम से नहीं है, तुम्हारी जंग इन 22 करोड़ अवाम से है जिनके ऊपर तुम बिजली और कहर बन के टूटे हो। और ये जंग इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान के अवाम जीत चुके हैं। ये जंग मैं आज ऐलान करती हूं कि ये जंग ताबेदार खान, ये जंग तुम हार चुके हो। पाकिस्तान में फौजी जनरल परवेज मुशर्रफ की तानाशाही हुकूमत में 27 दिसंबर 2007 को साबिका वजीर आजम बेनजीर भुट्टो को दहशत गर्दाना हमले में शहीद किया गया। तभी से गढ़ी खुदा बख्श में शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के खानदानी मजार पर 27 दिसंबर को बेनजीर भुट्टो की बरसी पर खराज अकीदत पेश करने के लिए जमहूरियत पसंदों का सैलाब उमड़ता है। लेकिन इस बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक सरबराह आसिफ अली जरदारी ने बीमारी की वजह से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए खिताब किया और पाकिस्तान में जमहूरी निजाम की बहाली के लिए जारी पीडीएम की जद्दोजहद की भरपूर हिमायत की। कोई सोच सकता था जब मुशर्रफ कुर्सी पे था कि वो आज तड़प रहा होगा पाकिस्तान आने के लिए और आ नहीं सकता।
تو یہ سوچیں کہ تاریخ بتاتی ہے, تاریخ گواہ ہے کہ آپ نے جب بھی تاریخ کے خلاف یا جمہوریت کے خلاف کام کیا ہے, آخر میں نقصان ملک کا ہوا ہے. آپ تو آتے جاتے ہیں, آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے, آپ چلے جائیں گے. جس طرح پہلے مشرف نے ایک پارٹی بنائی تھی, وہ ختم ہو گئی, اس طرح آپ کی یہ پارٹی ختم ہو جائے گی. پاکستان پہ رحم کرو, پاکستان کے غریب عوام پہ رحم کرو, سب پہ رحم کر کے یہ سوچو کہ تم سے نہیں چل رہا. جب تم مانتے ہو کہ نہیں چل رہا تو کیوں گھر نہیں جاتے, کیوں چھوڑ نہیں دیتے؟ کرائیں آپ دوبارہ الیکشن, نکالیں اپنے آپ کو وہاں سے. دیکھتے ہیں ہم کہ کون جیتتا ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ کون عوام آپ کے ساتھ ہے یا ہمارے ساتھ ہے. پی ڈی ایف کے جتنے دوست بیٹھے ہوئے ہیں, عوام یہ ہے, عوام کے ریپرزینٹیٹیو یہ ہیں. پی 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 یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے سندھ صوبے کے گڑھی خدا بخش میں بے نظیر بھٹو کی برسی کے موقع پر ہوئی ریلی میں حکومت مخالف اتحاد پی ڈی ایم میں شامل اپوزیشن کی دیگر سیاسی پارٹیوں کے لیڈران نے بھی تقریریں کی. ان میں جمعیت علماء اسلام اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے علاوہ بلوچستان نیشنل پارٹی کے اعلیٰ لیڈران پیش رہے. سبھی جماعتوں کے لیڈروں نے اپنی تقاریر میں پاکستان میں آئین اور جمہوریت سے کھلواڑ کرنے والی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI پر جم کر سخت تنقید کی. سندھی مانو مر رہا ہے, بلوچ کی حالت خطرناک ہے, پٹھان اس سے بھی گیا گزرا ہے. خدا کو مانو سائیں, خدا کو مانے, پی ڈی ایم کی بات مانے. پی ڈی ایم ہم نے شوق کے لیے نہیں بنایا, ہم یہ چاہتے ہیں کہ آئین ہے, اس آئین کی بالادستی ہو, ہر آدمی اس کے تحت کام کرے, منتخب پارلیمنٹ اس کا سرچشمہ ہو, داخلی اور خارجی سیاست پارلیمنٹ سے نکل وہ کرے. پاکستان ایشیا کا بہترین ملک بن جائے گا. سندھی مانو مجھے وعدہ چاہیے, اسلام آباد جا کے استعفیٰ مانگنا ہے یا نہیں مانگنا؟ بس سائیں اپنے جو کلاڑی اٹھاؤ, سائیں ڈنڈا اٹھاؤ, بسم اللہ, اللہ اکبر, ہم بھی ساتھ ہوں گے. بلوچستان کی جلاوطن سماجی کارکن اور BSO آزاد یعنی بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کی سابقہ پریزیڈنٹ کریمہ بلوچ کے کینیڈا کے ٹورنٹو شہر میں اغوا برائے قتل کے انسانیت سوز واقعے کی شدید مذمت کی گئی. پی ڈی ایم کی لڑکانہ ریلی میں اور کریمہ بلوچ کے بہیمانہ قتل کے لیے پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا. آخر میں لڑکانہ ریلی کے میزبان پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے تقریر کی اور اپنی تقریر میں پی ڈی ایم میں شامل اپوزیشن جماعتوں کے لیڈران کا اپنی والدہ بے نظیر بھٹو کی برسی پر شرکت کرنے پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کو مستعفی ہونے کے لیے 31 جنوری 2021 تک کی آخری مہلت دینے کا اعلان کیا اور ایسا نہ کرنے پر پی ڈی ایم کی جانب سے اسلام آباد لانگ مارچ اور دھرنے کے ذریعے عمران خان حکومت کو برطرف کرنے کی وارننگ دی. پی ڈی ایم میں شامل اپوزیشن پارٹیوں اور پاکستانی عوام میں ہی نہیں بلکہ عمران خان حکومت کے تانا شاہی رویے کو لے کر اتحادی جماعتوں تک میں غم و غصے کی لہر زور پکڑ رہی ہے. یہ سچائی پاکستان میں عمران خان کے حکومتی اتحاد میں شامل MQM کی جانب سے کی گئی ہنگامی پریس کانفرنس سے سامنے آئی. پاکستان میں مہاجروں کی پارٹی MQM یعنی متحدہ قومی موومنٹ نے کراچی سمیت سندھ کے دیگر شہروں میں مردم شماری میں ہوئی دھاندلیوں کے مسئلے پر حکومتی اتحاد سے الگ ہونے کی دھمکی دے کر عمران خان حکومت کی مصیبتیں بڑھا دی ہیں. پاکستان میں 2017 میں کرائی گئی مردم شماری میں مہاجروں کی اکثریتی آبادی والے سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی سمیت دیگر شہروں میں دھاندلیوں کی تحقیقات کرانے کی یقین دہانی پر عمران خان حکومت سے MQM نے سیاسی اتحاد کیا اور مردم شماری میں دھاندلیوں اور مہاجروں کے ساتھ ناانصافی کو لے کر MQM وقتاً فوقتاً احتجاج بھی کرتی رہی. لیکن پاکستانی اقتدار پر قابض عمران خان کی وفاقی کابینہ نے
2017 کی دھاندلی شدہ مردم شماری کے نتائج کو حتمی منظوری دے کر MQM کی تمام امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ یہی وجہ رہی کہ MQM یعنی متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی نے اسلام آباد میں نیشنل پریس کلب میں ہنگامی میڈیا بریفنگ طلب کی اور میڈیا سے خطاب کے دوران پاکستان میں عمران خان حکومت کی سیاسی حمایت سے MQM کو الگ کرنے کی دھمکی دی۔ مختصر یہ کہ جب ہم اس حکومت میں شامل ہو رہے تھے تو ہم نے اپنا پہلا نقطہ ہی یہ مردم شماری رکھا تھا، جس کو کہ MQM کے تمام تر اعتراضات، خدشات اور MQM سے تمام تر وعدوں کے باوجود وفاقی حکومت نے یک طرفہ طور پہ منظور کر لیا ہے۔ ہم عدالتوں میں گئے ہیں، ہم سے وعدہ کیا گیا تھا کہ کیونکہ پچھلی مردم شماری 8 سال دیر سے ہوئی ہے تو اس دفعہ ارلی وقت سے پہلے بلکہ وقت پر، کیونکہ اگر ہم 2022 میں مردم شماری شروع کرتے ہیں تو پاکستان دوبارہ جو 8 سال ضائع ہوئے تھے وہ پورے کر پائے گا۔ اب مجھے نہیں سمجھ میں آتا، میں وزیر اعظم عمران خان سے، حکومت سے یہ سوال کرتا ہوں کہ کوئی ایک جواز بتا دیجئے کہ اس نقطے پہ بھی آپ نے ہمیں انگیج رکھا لیکن کچھ کر کے نہیں دیا۔ ہمیں وہ جواز بتا دیجئے کہ ہم حکومت میں کیوں شامل ہیں۔ لوگ آزاد بلوچستان کو خواب، نعرہ، دھمکی اور خطرہ سمجھتے ہیں، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ سندھو دیش اب ایک خواب اور نعرہ نہیں، وہ اس پہ عمل درآمد ہو چکا ہے۔ میں یہاں بیٹھے ہوئے صحافیوں کو دعوت دیتا ہوں، آئیں کراچی آئیں، اور کراچی کے نہ صرف صوبائی دفاتر، وفاقی حکومت کے دفاتر، بلکہ بلدیاتی اور جو شہری دفاتر ہیں وہاں کے دیکھیں۔ سندھ صوبے کا سندھ سیکریٹریٹ اب سندھی سیکریٹریٹ ہے، مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے۔ سندھو دیش بننا نہیں ہے، بن چکا ہے، اس کا اعلان باقی رہ گیا ہے، اور اس مردم شماری نے اس پہ مہر لگا دی ہے۔ اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور کا اور جائزہ لیتے ہیں عمران خان کی تاناشاہی حکومتوں کی غریب دشمن پالیسیوں کو لے کر سول سوسائٹی کی جانب سے کیے جا رہے احتجاجی مظاہروں کا۔ پاکستان میں بڑھتی بے روزگاری اور مہنگائی کی وجہ سے روزی روٹی سے محروم غریب لوگوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے پروگریسو یوتھ الائنس کی جانب سے لاہور میں حکومت مخالف احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ جب تک جنتا تنگ رہے گی جنگ رہے گی، جب تک بھوک اور غربت رہے گی جنگ رہے گی۔ اس طرح کے انقلابی نعروں کے ساتھ پروگریسو یوتھ الائنس یعنی PYA کے بینر تلے طلباء و طالبات کی جانب سے آئے روز حکومت مخالف احتجاجی مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ PYA کے اعلیٰ تعلیم یافتہ بے روزگار نوجوانوں کی جانب سے حکومت مخالف مارچ کے یہ مناظر پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی PTI کی حکومت والے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور کے ہیں۔ اسٹوڈنٹس ڈے آف ایکشن کے موقع پر پاکستان میں حکومت کی نجکاری کی پالیسی کے سبب بڑھتی بے روزگاری اور مہنگائی کے خلاف احتجاجی مارچ میں اساتذہ، کاشتکار سمیت دیگر مزدور یونینز کے نمائندوں نے بھی بھرپور شرکت کی۔ ساتھیوں، یہ وقت بہت کٹھن ہے۔ ہم کسانوں، مزدوروں، محنت کشوں، استادوں، ڈاکٹروں، ان تمام ایسوسی ایشنز نے اور یونینز نے اپنی اپنی جگہوں پر اور سڑکوں پہ آ کے اپنے مطالبات حکومت کے سامنے پیش بھی کیے ہیں اور مختلف احتجاج بھی کیے ہیں، اور ہم نے انہیں بتایا ہے کہ ہم موجود ہیں اور ہماری ایگزسٹنس ہے، لیکن اس ساری بات کے باوجود حکومت کے کان پہ جو نہیں رینگ رہی ہے۔ اس کی عوام دشمن پالیسیز ویسے ہی جاری ہیں اور وہ ویسے ہی ان کو عوام پہ مسلط کرنا چاہتے ہیں۔ صرف پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور ہی نہیں بلکہ سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا سمیت پورے پاکستان سے
PYA के साथ यकजहती का इजहार करने के लिए सड़कों पर महकूम लोगों के हुजूम उमड़ पड़े। PYA की रैली में शामिल लोगों ने कहा कि पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज हुक्मरानों की जानिब से माली बेज़ाब्तगियों के दस्तूर की वजह से बेशतर सरकारी इदारे तबाही और बर्बादी के दहाने पर पहुंच चुके हैं। नतीजतन पाकिस्तान के बेशतर सरकारी इदारों के मुलाजमीन को गुज़श्ता कई महीनों से तनख्वाहें तक नहीं मिल पा रही हैं। रही सही कसर पाकिस्तान में मुसलसल बढ़ती बेरोजगारी और महंगाई ने पूरी कर दी है। जिसको एक रोटी रोज मिल जाती थी, जिस मजदूर को, जिस किसान को, अब एक रोटी भी नहीं मिलती है। अब वो 2-3 दिन में उसको एक खाना मिलता है। जो तनख्वाहदार तबका है उसको अपनी तनख्वाहें कम, कटौतियों का शिकार है तनख्वाहदार तबका। और पेंशन के बारे में भी हमें बहुत सारी बातें सुनने को मिल रही हैं, बहुत सारी मुतजाद बातें जो हैं वो सुनने को मिल रही हैं। और स्टील मिल का हाल तो हमने देख ही लिया है। अस्पतालों की निजकारी कोई दूर की बात नहीं है। हमें होश में आना चाहिए, जागना चाहिए। पाकिस्तान में बेरोजगारी से दो चार मजदूर और तालीम याफ्ता नौजवान तबका ही नहीं बल्कि सरकारी मुलाजमीन तक अपने मुस्तकबिल को लेकर खौफ और तशवीश में मुब्तला हैं। इस तशवीश के मद्देनजर पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में उमूमन हर सरकारी महकमे के मुलाजमीन ने हाल ही में गैर मियादी धरना भी दिया। लेकिन पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज इमरान खान की तानाशाही हुकूमत बेशतर सरकारी इदारों को निजी हाथों में फरोख्त करने की साजिशें कर रही है। यहाँ तक कि अब इस्लामाबाद में वाक़े पिम्स यानी पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस जैसे सरकारी अस्पताल तक की निजकारी की मंसूबाबंदी की जा रही है। यही वजह रही कि पाकिस्तान के फेडरल ग्रैंड हेल्थ अलायंस की जानिब से PYA यानी प्रोग्रेसिव यूथ अलायंस की हुकूमत मुखालिफ तहरीक की भरपूर हिमायत करने का ऐलान किया गया। हम अपना फेडरल ग्रैंड हेल्थ अलायंस की तरफ से भरपूर हिमायत का ऐलान कर रहे हैं और हम इंशाल्लाह उसमें शिरकत भी करेंगे। और हम अपने स्टूडेंट्स के साथ हैं और स्टूडेंट्स के साथ जो भी ज़्यादतियाँ हो रही हैं हम उनके बिल्कुल उनके शयान शान कंधे से कंधे मिला के इस तहरीक को इंशाल्लाह हम जान बख्शेंगे। हम भी आएंगे इंशाल्लाह और सपोर्ट भी करेंगे। नए पाकिस्तान और तब्दीली के सब्ज बाग दिखाकर इख्तदार पर काबिज हुई इमरान खान की हुकूमत की मायूस कुन कारकर्दगी को लेकर सिर्फ सरकारी मुलाजमीन ही नहीं बल्कि हर खासवाम तबके में बेइत्मीनानी और गम गुस्से की लहर शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। इस गम गुस्से का इजहार करने के लिए पाकिस्तान स्टील मिल्स के सरकारी मुलाजमीन तक इमरान खान की तानाशाही हुकूमत की जानिब से खुद की जबरन बरतरफी के खिलाफ कराची की सड़कों पर एहतजाज कर चुके हैं। इन एहतजाजी मुजाहिरों की सबसे बड़ी वजह पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत में बेकाबू महंगाई और बेरोजगारी की वजह से पैदाशुदा संगीन हालात माने जा रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान की इक्तसादी राजधानी कराची समेत दीगर सनती और कारोबारी शहरों तक में यौमिया दिहाड़ी पर काम करने वाले मजदूरों तक को दिहाड़ी नहीं मिल पा रही है और उन्हें दाने दाने के लिए मोहताज होना पड़ रहा है। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है। PDM के लीडरों ने किया इमरान खान हुकूमत से सियासी मफाहिमत से इनकार। इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए इस खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। सिंध हाई कोर्ट की जानिब से अमरीकी जर्नलिस्ट डैनियल पर्ल के कातिलों को फिलफौर रिहा करने के अहकामात दिए जाने पर अमरीकी इंतजामिया ने सख्त नाराजगी जाहिर की है। अमरीकी इंतजामिया की नाराजगी से घबराई इमरान खान की हुकूमत ने हाई कोर्ट के फैसले पर फौरी रोक लगा दी है। नतीजतन सिंध सूबाई हुकूमत ने डैनियल पर्ल के कत्ल में मुलव्विस अलकायदा के दहशतगर्द उमर शेख और उसके 3 साथियों को रिहा न करने का फैसला किया है। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के जर्नलिस्ट डैनियल पर्ल को पाकिस्तान में 2002 में अगवा करके उनका सर कलम कर दिया गया था।
PTM यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट से पाकिस्तानी पार्लियामेंट के रुकन मोहसिन दावर ने एक अवामी इज्तिमा से खिताब में BSO आज़ाद यानी बलोच स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन आज़ाद की साबिक सदर करीमा बलोच के कनाडा में अगवा बराए कत्ल की पुरजोर मजम्मत की और बलूचिस्तान की आज़ादी के लिए जद्दोजहद करने वाले इदारे BSO आज़ाद के साथ यकजहती जाहिर करते हुए करीमा बलोच के कत्ल की गैर जानिबदाराना आला तहकीकात कराने का मुतालबा किया। PTM के पार्लिमानी लीडर मोहसिन दावर ने कहा कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जुल्म और ज्यादतियों से अजीरन बलोच और पश्तून कौमें एक दूसरे के रंजो गम और जद्दोजहद में बराबर की शरीक हैं। पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान सूबे के हरनाई जिले में फ्रंटियर कोर की चेक पोस्ट पर हुए खौफनाक खुदकुश हमले में 7 फौजी एहलकार हलाक और कई शदीद तौर पर जख्मी हो गए। पाकिस्तानी फौज की जानिब से हरनाई चेक पोस्ट पर हमले की तस्दीक करते हुए जख्मी फौजी एहलकारों का फौजी अस्पताल में इलाज होने की बात कही गई है। बलूचिस्तान में फ्रंटियर कोर के जवानों पर किए गए हालिया हमले को BSO आज़ाद यानी बलोच स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन की साबिका प्रेसिडेंट करीमा बलोच के कनाडा में बहिमाना कत्ल के जवाब में अलहदगी पसंद तंजीमों की इंतकामी कार्रवाई माना जा रहा है। पाकिस्तानी वजीर आज़म इमरान खान ने अपोजिशन पार्टी PML नून के हामी मारूफ बिल्डर खोकर बरादरान के खिलाफ लाहौर में इंतकामी कार्रवाई का सिलसिला एक बार फिर तेज कर दिया है। वजीर आज़म इमरान खान की पार्टी PTI की पंजाब सूबाई हुकूमत और लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी का कहना है कि खोकर बरादरान ने साबिक वजीर आला शहबाज शरीफ की हुक्मरां हुकूमत में लाहौर की ज़मीनों पर नाजायज़ कब्जे किए, लेकिन अफजल खोकर ने लाहौर में तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन की आड़ में अपनी बिल्डिंग्स गिराए जाने को सियासी इंतकाम करार दिया। आखिर में बात पाकिस्तानी अवाम में हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद PDM को मिल रही मकबूलियत को लेकर इमरान खान की हुकूमत में बढ़ती बौखलाहट की। इस बौखलाहट में वजीर आज़म इमरान खान की हुकूमत एक तरफ पाकिस्तानी फौज को अपोजिशन पार्टियों से लड़ाने की साजिशें कर रही है, दूसरी तरफ अपोजिशन पार्टियों के लीडरों को करप्शन के झूठे मामलों में फंसाकर उन्हें सियासी मफाहिमत पर मजबूर करने की कोशिशें कर रही है। लेकिन PDM में शामिल अपोजिशन जमातें कठपुतली हुकूमत से कोई बातचीत न करने पर बाजिद हैं। पहली दफा हुआ है कि पाकिस्तान की ऑपोजिशन इस तरह पाकिस्तान की फौज को टारगेट कर रही है, आर्मी चीफ को, ISI चीफ को। इसकी कोई पहली मिसाल नहीं है। और फिर फौज को कहते हैं कि अगर आर्मी चीफ इलेक्टेड हुकूमत को नहीं गिराता तो फौज उसको हटा दे। यानी मुल्क में फौज को कह रहे हैं कि मिलिट्री कू करो। पाकिस्तान में हुकूमत मुखालिफ ग्रैंड अलायंस PDM की सियासी तहरीक को अवाम में मिल रही तारीखी पजीराई से बौखलाए वजीर आज़म इमरान खान अपोजिशन जमातों पर फौज से दुश्मनी करके NRO मांगने के इल्ज़ामात लगा रहे हैं। लेकिन ज़मीनी हकीकत ये है कि खुद वजीर आज़म इमरान खान की हुकूमत अब अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ से NRO मांगने पर मजबूर हो चुकी है। यही वजह रही कि इमरान खान हुकूमत को अपनी इत्तेहादी पाकिस्तान मुस्लिम फंक्शनल के लीडर मोहम्मद अली दुर्रानी को लाहौर की कोट लाखपत जेल में कैद शहबाज शरीफ से मुलाकात करने भेजना पड़ा और इस मुलाकात के बाद पाकिस्तान में अमन और इस्तेकाम के लिए नेशनल डायलॉग की पेशकश पर जोर देना पड़ा। हमने एक तजवीज़ रखी है और वो ये तजवीज़ है कि ट्रैक 2 डायलॉग जो है उसका आगाज़ किया जाए। वो मुल्क जो आपस में शदीद तनाव के अंदर होते हैं, वो भी जंगी सूरत हाल के अंदर भी उनकी ट्रैक 2 डिप्लोमेसी चलती रहती है। इस वक्त पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के इदारे और पाकिस्तान की सियासी पार्टियों को बाहमी तौर पर एक दूसरे के करीब लाने के लिए ट्रैक 2 डायलॉग का आगाज़ वक्त की ज़रूरत है। और इसकी जो खूबसूरती है वो ये है कि ये बहुत ज़्यादा एक्सपोज डायलॉग नहीं होते, बल्कि ये डायलॉग जो हैं इनके रिजल्ट्स एक्सपोज हुआ करते हैं। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ से पहले PPP के चेयरमैन
بلاول بھٹو اور پھر پی ایم ایل فنکشنل کے لیڈر محمد علی درانی کی ملاقاتوں کی خبروں کے ذریعے نیشنل ڈائیلاگ کی افواہوں کو میڈیا پر تقویت دلوائی گئی، لیکن اپوزیشن پارٹی پی ایم ایل نون کے قائد اور سابق وزیر اعظم نواز شریف ہی نہیں بلکہ نائب صدر مریم نواز نے عمران خان کی جعلی حکومت اور اس کی پشت پناہی کرنے والی پاکستانی فوج کے ساتھ کوئی ڈائیلاگ کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ اس وزٹ سے نہیں، اس سے پہلے بھی ہمیں کئی پیغامات موصول ہوتے رہے حکومتی وزراء کی جانب سے بھی، جب ان کو جواب نہیں دیا گیا تو پھر اور لوگوں کو بھیجا جا رہا ہے، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ میاں صاحب نے ایک بہت اٹل فیصلہ کر لیا ہے اور اس کے اندر مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بھی اس چیز پہ بالکل کلیئر ہیں اور پی ڈی ایم میں شامل ساری جماعتیں اس چیز پہ کلیئر ہیں کہ کوئی مذاکرات اس جعلی حکومت سے نہیں ہوں گے، اور یہ جو مذاکرات کی کوشش ہے نا، یہ این آر او مانگ رہے ہیں پی ڈی ایم سے، جو انشاءاللہ تعالی ان کو نہیں ملے گا۔ حکومت مخالف اتحاد پی ڈی ایم میں شامل اپوزیشن کی سیاسی پارٹیوں کی جانب سے پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلیوں میں اجتماعی طور پر استعفیٰ دینے کی دھمکیوں سے گھبرائے وزیر اعظم عمران خان نے پارلیمنٹ کے ایوان بالا سینٹ کے وقت سے پہلے شو آف ہینڈز کے ذریعے انتخابات کرانے کا اعلان کر دیا ہے، لیکن پی ڈی ایم اور سینٹ کے سابق چیئرمین میاں رضا ربانی نے 11 مارچ سے پہلے سینٹ کے انتخابات کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے پاکستان الیکشن کمیشن سے اپنی ذمہ داری نبھانے کی اپیل کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ یہی اختتام پذیر ہوتا ہے۔ پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں ڈی ڈی کشر، احساس کشمیر کا۔